किसी फैमिली ने आपके साथ बहुत अच्छा सलूक किया हो, एक वाकया वो बताओ, और एक वाकया वो बताओ जो आप भूल नहीं सकती कभी, जो किसी ने बुरा सलूक किया हो। सबसे अच्छा वैसे बताओ तो हुआ ही कभी हाय हाय। बुरा हुआ है, सबसे बुरा हुआ है जब हम पैदा हुए थे। KFC, मैकडॉनल्ड्स, इनका पता है? कमी नहीं आई। जो अमीर है वो सिर्फ बात की अमीर है, उनके भी जिस्म देख लो, हमारे भी देख लो, बिल्कुल सेम है, जिंगा बर्गर। वो पसंद है? जिंगा बर्गर मुझे पसंद है। अंग्रेजी के लफ्ज भी आते हैं आपको? हाँ, जैसे स्कूल पढ़ते थे इसके वजह से। ये नहीं मैं उसकी बुराई कर रही हूँ, लेकिन एक बात कर रही हूँ कि उन्होंने भी हमारे से फर्क करने से दूर नहीं किया। उन्होंने भी जब हम लोग पी रहे जैसे पानी सब ने पी लिया, तो जब हम जा रहे घर उसने बोला ये गिलास भी साथ ही लेके जाओ, क्योंकि इसमें तुमने पानी पी लिया। हाँ। व्यूअर्स, आज की पॉडकास्ट में लोगों के घरों में काम करने वाली एक बच्ची मेरे साथ है, जो बाप का साथ बेटा बन के देती है। घास काटती है, कूड़ा उठाती है, मजदूरी करती है, न जाने क्या क्या काम करती है, सिर्फ बाप का हाथ पिटाने के लिए। नाम क्या है आपका? परवीन। अभी आप क्या क्या काम करती हो? अभी हम कूड़े का काम करते हैं। लोगों के घरों से कूड़ा उठाती हो? जी। और उस दौरान अगर हम लोग को घास काटने कहते हैं तो हम वो भी कर लेते हैं। अगर कोई मलबे का काम मिल जाता है वो भी कर लेते हैं। मसलन होता है ना, घर में काम करना है, थोड़ा सा करना है, ज्यादा करना, वो भी कर लेते। लोगों के घरों में? जी। लोगों का रवैया कैसा होता है? कोई अच्छे होते हैं, कोई बुरे होते हैं, कोई किसी न किसी मिजाज के होते ही होते हैं। जो लोग अच्छे होते हैं वो कैसे होते हैं, और जो बुरे होते हैं वो क्या कहते हैं? मसलन अच्छे जो होते हैं, काम हम लोग जैसा भी करें तो वो कहते हैं शाबाश, ये काम अच्छा कर लिया आपने, चाहे हम लोगों ने जैसा भी किया। और बुरों की ये होती है कि इधर से साफ किया, उधर से साफ नहीं किया, इधर से दोबारा करो, उधर से नहीं किया। ये ऐसे टॉर्चर करते रहते हैं, ऐसे थोड़ा थोड़ा। अंग्रेजी के लफ्ज भी आते हैं आपको? हाँ, जैसे स्कूल पढ़ते थे। दीन का कॉन्सेप्ट आपको कहाँ से मिला? कुरान पढ़ा है? जी माशाल्लाह, मैं कुरान पढ़ी नहीं हूँ। लेकिन क्योंकि पहले आप जुगियों में रहती रही हैं, मैं जो जुगियों वालों के बारे में जानता हूँ वो कुरान मजीद को ही नहीं पढ़ते। नहीं, हमारे में ये बिल्कुल, हमारे में कुरान मजीद में सबसे पहले कहते हैं स्कूल की पढ़ाई हो या ना हो, दीन की पढ़ाई सबसे पहले करते हो। हमारे में, मैं छोटी थी ना, एक मरतबा मैं नहीं जा रही थी सपारा पढ़ने। मेरे अब्बू कहते हैं आप क्यों नहीं जा रहे, मैं आपको फला खिलौना लेके दूंगा, या कोई भी आप जो भी कहोगे मैं आपको वो लेके दूंगा। फिर मैं जा रही थी, जाते जाते एकदम मैं गिरी हूँ, गिरने से मेरा बाजू टूट गया। अब्बू कहते आपकी तो आपका दिल नहीं था इसलिए मैं जबरदस्ती भेज रहा था, लेकिन फिर भी अब्बू उठा के ले गए। अब्बू ने बाजू कट्टी करवाई, फिर जाकर मेरे पास बैठा है, जिस टीचर के पास मैं पढ़ती थी सपारा, उनके पास बैठा है, मेरी गोदी, अपनी गोदी में मुझे उठा के खुद पढ़ाया, मुझे याद करवा के फिर सुनवाया मुझसे। माशाल्लाह। और मेरी अम्मी भी बिल्कुल ऐसी ही है। मसलन कभी कभार हो जाए, नाराज हो जाए तो फिर गुस्सा करती हैं, लेकिन इतनी भी दिल की बुरी नहीं है। इतनी नहीं है? जी। आगे क्या सोचा है जिंदगी में, क्या करना है? कुछ जैसे हर बंदे की एक ख्वाहिश होती है ना, कोई कहता है मैंने डॉक्टर बनना है, कोई कहता है मैंने इंजीनियर बनना है। आपने क्या बनना है जिंदगी में? सारे मेरी मामा जो है वो मुझे कहती है आप सबसे अच्छी बहन भाइयों में संभालने वाली हो। तो अब्बू कहते हैं आप सबसे अच्छा बेटा हो, मेरी फुप्पो कहती है आप सबसे अच्छी गुड़िया हो। सारे अलग अलग कहते हैं, लेकिन पहले मेरा दिल था डॉक्टरी में जाने का। मैं इसलिए नहीं जा रही थी क्योंकि मेरी आइज जो है ना वो वीक है काफी। एक आँख का ना वो नूर ही नहीं है, बिल्कुल नहीं है, 0% पे है। तो इसलिए डॉक्टर से मैंने पूछा कि मैं डॉक्टरी जा सकती हूँ। उन्होंने बोला आप नहीं जा सकती क्योंकि आपकी आंखें ज्यादा वीक हैं और आप उसमें पढ़ाई ज्यादा करनी पड़ती है। इसकी वजह से मैंने अपना ख्वाब ही छोड़ दिया। फिर मेरी बहन जो है वो कहती थी कि आपने ख्वाब क्यों छोड़ दिया, आप थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहो, आप ज्यादा ना पढ़ो, आप थोड़ा थोड़ा पढ़ते जाओगे। लेकिन मैंने कहा, डॉक्टर ने बोला कि थोड़ा पढ़े या ज्यादा पढ़े, पढ़ाई तो उतनी होगी ना। इसलिए मैं पढ़ाई बिल्कुल छोड़ रही थी क्योंकि मेरा दिल ही टूट गया जब उन्होंने बोला कि आप डॉक्टरी में नहीं जाओगे। आप जो काम कर रही हो आप परवीन, इसमें फ्यूचर क्या है? इसमें सारे देख के चिढ़ाते हैं, बदतमीजी करते हैं, जो दोस्तें मिलती है वो भी बुलाने से छोड़ देती हैं। अब आपकी कम्युनिटी में आपकी दोस्तें हैं? इस दौरान तो कोई भी नहीं दोस्त है। अब सिर्फ फैमिली? इसमें मेरी दोस्त है मेरी बहन एक ही, बस।
اس کی جو سیکریٹ ہوتی ہے وہ میرے سیکریٹ ہوتے ہیں. اب مجھے بتاؤ, عید آتی ہے, نئے کپڑے, چوڑیاں, میک اپ, یہ خواہشات آپ کی کون پوری کرتا ہے؟ میری بہن بھی پوری کرتی ہے, میرے ابو بھی پوری کرتے ہیں, اور میری جو امی ہے وہ بھی کرتی ہیں, لیکن ان کو زیادہ ٹائم نہیں ملتا. امی میری کپڑے لے آتی ہیں, ابو میرے جوتے لے آتی ہیں, ہم دونوں بہنیں چلی جاتی ہیں, میک اپ وغیرہ چوڑیاں لے جاتی ہیں. سارا کچھ ہو جاتا ہے پورا؟ مثلاً کبھی کبھار کوئی کم ہو جاتے ہیں, کوئی زیادہ ہو جاتے ہیں. مثلاً چھوٹے بہنوں کے پورے ہو جائے تو بڑے رہ جاتے ہیں, جو بڑے کو پورا ہو جائے جب چھوٹے آپ رہ گھروں جاتے میں کام کرتی ہو, وہاں پہ ان کی بھی بیٹیاں ہوتی ہیں, ان کا رہن سہن, ان کے کھلونے, ان کا کھانا, یہ چیزیں آپ کو متاثر کرتی ہیں؟ دل کرتا ہے میرے پاس بھی ایسے ہی کچھ ہو؟ ہیں. بڑا دل کرتا ہے. مثلاً کبھی کبھار ہم لوگ کہتے ہیں کاش ہم ایسے ہو, لیکن پھر ہم لوگ جب اپنے حالات پہ دیکھتے ہیں پھر اپنا دل تھوڑا روک لیتے ہیں, کیونکہ ہم لوگ اس میں زیادہ نہیں ہو سکتے, کیونکہ وہ امیر ہے, اور امیر پھر میرے ابو سمجھاتے ہیں امیر ہونا صرف اتنا اچھا کام نہیں ہے. امیر صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہے. جو امیر ہے وہ صرف بات کے امیر ہے, دل کے ویسے ہی ویسے جو ہمارے جیسے ہی ہیں, ان میں ہمارے سے کوئی کمی نہیں ہے. ان کے بھی جسم دیکھ لو, ہمارے بھی دیکھ لو, بالکل سیم ہے, لیکن ان میں کوئی خرابی ہوگی, کوئی ہمارے میں خرابی ہوگی, یہ اللہ تعالیٰ نے الگ الگ کیا ہے. جو لوگ کوڑا اٹھانے کا کام کرتے ہیں نا, گند اٹھاتے ہیں, عموماً لوگ جو معاشرے کے ہوتے ہیں وہ سوچتے ہیں کہ یہ بڑے گندے لوگ ہیں, ان کے ہاتھ گندے ہوں گے, ان کے ساتھ کھانا نہیں کھاتے, ان کو اپنے پاس بٹھاتے نہیں. کافی لوگ جو ہے نا, وہ ایک عورت ہمارے گھر کے ساتھ رہتی ہے, ہم لوگوں نے ان کے گھر, ان کی نوکرانی گئی نا کہیں دور, تو ہم لوگوں نے ان کے گھر گئے, ان سے ان کی جو بھی لگتی تھی لڑکی ٹائپ تھی, ان سے میں نے پانی مانگا, میرے چھوٹے بھائی نے, تو اس نے نا وہ ڈسپوزل گلاس نہیں ہوتا وہ لے کے آئی, وہ لے کے آئی, اس میں پانی پلایا, سب کو پلایا. یہ نہیں میں اس کی برائی کر رہی ہوں, لیکن ایک بات کر رہی ہوں کہ انہوں نے بھی ہمارے سے فرق کرنے سے دور نہیں کیا. انہوں نے بھی جب ہم لوگ پی رہے جیسے پانی سب نے پی لیا, تو جب ہم جا رہے گھر, اس نے بولا یہ گلاس بھی ساتھ ہی لے کے جاؤ, کیونکہ اس میں تم نے پانی پی لیا. ہاں تھوڑے دلے لوگ ہیں. تو کوئی بات نہیں, ہمارے ساتھ بھی تو آپ نے کھانا کھایا تھا, جی, ہم نے تو ایسا نہیں کیا. نہیں آپ نے تو نہیں کیا. کوڑا اٹھانے کا پروسیس کیا ہوتا ہے؟ مطلب اٹھا کے اس کے بعد کیا کرتے ہیں کوڑے؟ پہلے ہم اٹھاتے ہیں, گاڑی کے اندر ڈالتے ہیں, گاڑی کے اندر ڈال کے پھر اس میں سے جو گاڑی, میں نے تو رکشا دیکھا. آپ وہی رکشہ اور اچھا گاڑی میں رکشا فرق گاڑی, کیا ہے. ٹھیک, گاڑی میں ڈالا, پھر گاڑی میں ڈال کے ہم لوگ اس کو کباڑ الگ کر دیتے ہیں, کچرا جو ہوتا ہے وہ الگ کر دیتے ہیں. کباڑ جو ہم بوروں, کباڑ کس کو کہتے ہیں؟ کباڑ اس کو کہتے ہیں جو ہم یہ فالتو چیزیں ہوتی ہے, کھلونے ہو گئے, یہ مثلا یہ ریموٹ پڑا ہے, اس میں سے یہ ٹوٹ جائے اور اس کو یہ تو کباڑ نہیں ہے, یہ تو مثلا اس میں سے لاجک دے رہی ہوں کہ یہ ٹوٹ جائے تو اس میں آپ نے کچرے میں ہی پھینکنا ہے, کچرے میں سے جو اٹھائیں گے وہ علیحدہ کریں گے. اس کو پھر کیا کرتے ہو علیحدہ ہوئے کباڑ کو؟ اس کو ہم یہ کرتے ہیں, اب گھر لے کے جاتے ہیں, گھر لے کے جاتے ہیں تو جدھر پھینکنے والا ہوتا ہے, جدھر ہم لوگوں نے جگہ بنائی ہوتی ہے ادھر پھینکتے ہیں. ابو جو ہوتے ہیں وہ علیحدہ کرتے ہیں, اور پھر جب ہم کام ختم کر لیتے ہیں پھر ہم لوگ جدھر دینا ہوتا ہے ادھر دیکھ کے آتے ہیں. اس کے پیسے ملتے ہیں آپ کو جی کباڑ کے؟ جی, کتنے؟ یہ اب مجھے تھوڑی پتہ ہے, پھر بھی اندازاً زیادہ ملتے ہیں تھوڑے؟ تھوڑے اتنے زیادہ بھی نہیں, کیونکہ کباڑ کا ریٹ ہی بڑا گرا ہوا ہے. پلاسٹک ہوتا ہے, لوہا الگ ہوتا ہے, یا سب کچھ ایک ہی کھاتے میں؟ ایک کھاتے میں تو نہیں ہوتا لیکن الگ الگ ہوتا ہے, لیکن ان کے ریٹ ملتے جو. میں نے سنا ہے یہ جو ہم کوکا کولا پیپسی کی بوتلیں پیتے ہیں 1.5 لیٹر کی جو ہوتی ہیں, دوسری یہ بھی بکتی ہیں؟ ہاں یہ بھی بکتے ہیں, سارے جو اٹھانے والے ہوتے ہیں ایسے تو تھوڑے